मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मज़लूमीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, फ़िक़्ह की शराइत को यानी फ़िक़्ह को शुरू में जुगुपा ज़रूरी मत चीज़ को अदा से ज़रा न्यदो बिना चौक गोपी का क़िबला रुख है तो देखना सजदगा पो चमद ऊपर तो देखना पर्दा भी है तो मकामी पर्दो कसल भी मकामी पर्दा चिले ज़बीन बुसन लचिन बुसन को लचिन ज़रबो और उन्हें अदा से रुगोना गोंचस कौन चमद ऊपर दो इबारे न चिल चीज़ें सत्ता या मज़ीद कसल भी मत अम्मा तीन शवारी। अच्छा, लमला इपिदे कीचड़ कुन लम यानी कि लमदुल्ला इपि ओमिवाला इन ताअस्सरा अगर याला कफलस की मुश्किल की अल हज़र मिनहु दो विशिताना सोसो स्त्रों से दुपहित को लमला जैसी बातें छापा होनी और कीचड़ सोचे लमला फ़्यालों में बार बिनो गुम्बीनो या कामी उपयों से जहाँ कामल कोई कीचड़ फोक वलाउ काना नजिसन अगर दो छड़ू इन्ना और योनो चुख व कज़ा दमुल बरागीसी किसी की क्षक वल बक्की फिश क्षक वल कुमली शिकी क्षक वल बुसरातु और स्नक कोई ज़ख़म जो तो बार बार स्नक भी होंगे व नीमु ज़ुबाबी। अच्छा, अति ज़बियाबी क्षक क्षक मैंने ज़बियाबी गंदगी व कसीरुहा और दीर सिस्वत भी चीज़ गामी मकदारी लिहाजी का स्केते वाइद पो यानी अक्सर मिन दिरहम चिक पचे स्केते यानी देवासी दिरहम भी दे दे। अच्छा, अरबी नु दिरहम को चाम से यानी कोई साइज में है तो वज़न बुमेन रोयतन थोमी जहाज का यानी गदासी बस्ती का जन नारे दी लाफी सेनमो को न बराबर दो पथाले में लाफी सेनमो को जब लाफी सेन में वज़न बुमिजे भी लाफी सेन में दे साइज बुझे दो ना दो पचे थाल नारे रोयतन थोमी लिहाजी का दिरहम पचे थाले दुक टुक ला जिनातन वज़न में से मिदुक इन अलिमा दे फ़ियाला उनखान बोला फ़ियाल बियाल उनखान बोला खोला मुजिन योत कि ngari रुगे का या लम लोमी की चर्ची फोक्स योत दो थोंजोसी का दिरहम ची साइज में पचास के तो योत हैं या किसी की क्षाची फोक्स योत या फिश क्षाची फोक्स योत या दिका स्नैक्स भी वन योत दो कपड़ों लो फोक्स योत या बस बियांबू से गंदगी बेच योत दो दिरहम चिक पचे थाले योत को खाना वज़न सा योत पता सा योत वाला में अक्सर हो पता दुख से दो मखरूज को सी वसल फीही मिन गैर ज़रूरत देने शरी बहाने समेत पा या ना पाकी पूरे खो क्या पुसांग बियस मसलन शरी वो ज़रूरत को कज़े के वक्त उतां योत को चुखो वक्त उतां योत रकात बीच तो में पिटेम जियत में अच्छा दे नापाकी फोक्स योत वाना दो ट्रेंड दूना फिर आपको बोलते हुए मक्सवा भी है तो फिर आपको सही हुआ में दो लाची भी दो जो मुश्किल सोना फिर आपको भी दो जब लोग पानो दाना को पास जरिए वो फर्क दिल माई चुमी दो चुखो चुमा दो कुछ इंतज़ार भी आप दो चुखो बहाना सोफ में दुख वो मखाफत इल आदुवी दुश्मनी का ना शित्याना दुश्मनी शित्याना याना खौफ सा मिदुक को वह सबू इख्तियार फर्ची फक्की शित्याना सा खौफ मिदुक वह तख्वल्लु फिर रुफ़क़ाई यरी सफ़र पिसातिन ना रियाब लखाटी दु पिसांग खौफ मिदुक को अगैर हादों में यां बहाने सा मेत बिदो मेत पा मिक पुलथोंगें या गंदगी खुली फियाक बेसत नारे वजब गस्लुहा दे वाले दे नापाकी ख्वाई पुजान ज़रूरीन वक़ज़ाउ सलातिल वाक़िअति फ़ीहा या हालत मिनो यहाँ से चाम से फियाक बेसे नबे से दे फियाक नामी क़ज़ा सामियो वाजिबिन माशाअल्लाह जो माशाअल्लाह इल्लल बुसराति साइलता मगर
ده مسلسل غزر اندو پدوه یعنی سناک پلا دو میں حکم پا میں دو آدم گوپاس انزر سے مزید ما بینو دیونا دی بزرات سائلت چوخین فکسیروها خود سامز اسکے دے بیار سے کا قلیلها انزے بیار پنو چوخ پو معفون معافین ان موین چھڑو یعنی معافین جب صرف ہاں زرت کو چھڑو ان لیکن چونکہ نبی کا مسلسل سناخچی بیوین دک پنا اب دوی کنا انسان لوام زود دک پو ہنگین ممت دو کلا معافین یا دیو گاما شرائط ان بجو شرائط تے بجی غدان لرسیس قبلہ روح واحد پو اور ینگو گو زرجو سجدگاه پر سحمادو پویت پو ادان لسا زہن دو پوشن میں جو گونچل پو نا گون سحمادو پویت پو اور مقام پردہ زبائت پو یہ دیو جو پیاک پو زگو پا توی بے سمیت پا یعنی پیاک پو نو شروع بیا انگین میں جس طرح استنجا استبرا بے سمیت پا وضونا غسل کو شروع بیا منگین من چوک پو دیت چیز بجی سان جو سمیت پا یعنی پیاک پو ہاں شروع بیا منگین من دیکھنا پیاک پو شروع بیا سپی کنا پیاک ارکان کن شروع ہیں دیکھنا پیاک پو ہی خودی حصہ کا مدی شروع ہیں اما موجبات الصلاة گا چیز کو نیسی یعنی پیاک پو واجب ہو چکے ہیں وانا کسل بیمت پھل بلوغ و بالغ واحد پسی یعنی پیاک واجب ہو چکے نابالغی کا پیاک واجب میں والعقل عقل من یعنی کوئی عقل پر صحیح اتنی میلا واجب ہو چکے پاگل نہ مدہوش نہ اچھا نشین اتکن کن لکھا پیاک واجب کوئی عقل پر اللہ اسمہ بینا کھولا پیاک واجب حمد والاسلام مسلمان انہارے پیاک واجب ہوئن غیر مسلم انہارے پیاک واجب میں والوقت المتعین لها خوان لگا پیاک یعنی ہر پیاک شریعتی سے ٹیم مقرر بیسیو دیکھ ٹیم بسا اومو ضروری دوسرے غتی سکا غتی کا یوخ بھی پیاک واجب سن پیسی نے پیاک پو غتا مسلمان سائن غتا بالغ سائن غتا عاقل سائن لیکن زور ٹیم بود احسان اومت مومنا دے پیاک واجب دیب جی کا سامر گوش بین دیو سان زمت با یانا پیاک واجب میوین اچھا جی دیکھنا پیاک ارکان کن غتا نیت بھی کچھل چیزرت دیکھنا بیلا غتا انشاءاللہ تا تفصیل کے ٹھیک بیسے سنابین اگر موقع سونا ایدان نام کنی نو التاسے ہوں میں انکان کنی سے دفاع چک التاسے ہوں اور مندی کہ ایدان سوال بول ذہنی ہونا رہے دیون مثال پیاقی دی ارکان کن غتا اکثر و بیشتر غتا عام مینی سی اسلام و یقبا مدین موا یا مینا دیون سو پھوتے تاں دیتین سو لاسی موپی غتا اضافہ بینیوت غتی مکبول تھون نیوس نالک کوئنیوت دون غتا لا میوار گوش بین میں واجب چیئے اوپر نیچے سونا پیاک پو باطل ساوین واجب چیئے اوپر نیچے سونا پیاک پو مکروہ ساوین یا لرسی چیئے سمدنے یوت دینو ذکر بیسی یوت کہ یہاں سے دے پیاک دوران جنہیں لرسی اوپر بیانی ایری پیاک پو وہاں باطل وین یا نئے سرے سے یہاں دے پیاک پو بیار گسپین دو نیتا ٹھیک پہ تو غور پہ سسنا بھی اس تاکہ اگر غتا سوزی گاری غلطی پہ نیوت نا دے غلطی دی حکم بکوش بلزا لانا پھر دوبارہ اچھا پیاغی رکن کو نینا چکو نیت کو ان واما واجباتها پیاغی واجب کو نینا فهمینها النیت دو بین نیت کو ان وہی قصد بالقلب اسمی پین ارادہ بھی ان گپاس آتا ہے نیت کو تعریف و ذریعت وان جرت علی لسانی کا اگر یعنی اسی رشتے قسم دے نیت و آداب یسنا ینبغی ان تکونا بهذه الصيغه كذا زر في والدي بس زر اصلي فرض الظهر یا اصلي فرض العصر یا اصلي فرض المغربي اصلي فرض العشاء اصلي فرض الصبح اداء لوجوبه قربة الى الله غاف يقو ان دو اصلي فرض زين الظهر في فرض الظهر صوم عصر ان عصر صوم او طریقہ چپودین او نویتو یا سی طریقے کی نیتوں نویت ان اصلی فرض الظهر نسی نیت تنگت ظهر فیقو بیت زره یعنی نیت من دوسرا طریقو چین نویت ان اصلی فرض الظهر اداء لوجوبه قربتا الى الله زر نسان صحیح دوسرا غدی عام من زبانی کا
usolli farz zuhri paka sosiyo to ana do sang thikin tasula zer batat nawaitu an usolli farz zuhri ala li wujubihi qurbatan ila Allah zanasam thikin ya nawaitu adaan farz zuhri li wujubihi qurbatan ila Allah zanasam ये तीसरा तरीका ये भी सही है या औ उवत्ती फर्ज ज़ोहरी लिवुजूबिही क़ुरबतन इलल्लाह उवत्ती लफ्ज़ बुझे नसा ठीक है मतलब वो जिन उस्वली फर्ज ज़ोहरी इंगा ज़ोहरी फ़िक़ुबेत या असरी या मगरिब या इशा या सुबह फ़िक़ुबेत अदाअन लिवुजूबिही क़ुरबतन इलल्लाह अदाई सूरतिनो यों अति का वाजिब सों फरी और खुदा ना गिमोर सों शिक ज़रे أو نويت أن أصلي فرض الظهر يا غسي نيتنت كي الظهر فيقبو غسي أداب لوجوبه قربة إلى الله زره دوسان تيكين अच्छा أو نويت أداء يا غسي نيتنت أداب فري فرض الظهر لوجوبه قربة إلى الله ظهر فيقبو فرض ظهر فيقب فرض کو أداب فري غسي نيتنت دي طريقي کی نيتنت سان تيكين أو أوتي فرض الظهر يا غسي ظهر فيقبو أداب نيت إحمام بمتو أداب زر نسان شوقين لوجوبه قربة إلى الله अच्छा पहला बता से इंशाल्लाह नियत रुकन सों दो नाजो बिनु वाजिब सामित जरूर का अदा से वेले ताला रोशनी तायत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद